दोस्तों, एक दफ़ा का जिक्र है जो मैं याद रखिए। मैं बात करने से पहले बता दूं कि ये आयतुल कुर्सी का इमरजेंसी वजीफ़ा है। ऐसा वजीफ़ा है कि जितने आपको पैसों की ज़रूरत है, रिज़्क की ज़रूरत है, अल्लाह ताला आपको ऐसे अता करेगा कि आप पढ़ो ना, ये अमल करो, आपको लग पता जाएगा, तमाशा आपको नज़र आ जाएगा। आप पता क्या करें, 1 रुपए का सिक्का ले लें या ये 5 रुपए का सिक्का ले लें। ठीक हो गया जी। अब या सबसे बेहतर पता क्या है, देखें सारी चीजें बताना जरूरी है। मिसाल 1 रुपए का सिक्का अगर आपके पास है ठीक है, 5 का ठीक है, लेकिन छोटे छोटी साइज का नाइफ, नाइफ कैसे कहते हैं, चाकू, ये नजर आ रहा है। अगर छोटे साइज का चाकू आपके पास है तो आप ये अमल करो, खुद आपको पता चल जाएगा कि यार इमरान तैर ने क्या बताया। तो वीडियो का आगाज़ है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक एक बड़ा दरवेश नौजवान था, कारोबार करता था, पढ़ा लिखा था और सॉफ्टवेयर इंजीनियर था। ये नहीं कि कोई दरवेश ही था खाली, लेकिन वो अल्लाह वाला था, बहुत पढ़ा लिखा था। सॉफ्टवेयर इंजीनियर वैसे तो कोई नहीं ना बन जाता है जी। तो हाँ, एक बात अर्ज करूंगा यार, फिर याद नहीं रहेगी। मेरी आवाज़ आपको सही आ रही है? मेरे माइक जो एक दो मेरे पास पड़े हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है। एक दो बार बनाई ना, आवाज़ सही नहीं थी, तो फिर आवाज़ सही ना आए तो फ़ायदा नहीं है। अच्छा, ये कमेंट में बता दीजिएगा। अच्छा, वो दरवेश नौजवान किसी शहर में, उसकी मतलब है कि ज्वाइनिंग हुई, उसको मतलब है किसी शहर में ट्रांसफ़र किया गया, तो वहाँ पर उसके पास रिहाइश नहीं थी। कंपनी ने कहा भाई हम किराया दे देंगे, तू रिहाइश ढूंढ ले। अब जनाब वो शहर में घूमने लगा। कहीं मुश्किल ही मिलते हैं मकानात, मिलने पे हैं, मिल भी जाते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल भी मिलते हैं। अब क्या था जी, उसने मकान ढूंढना शुरू किया। एक जगह गया ना, तो एक एक मकान था जो छोटा सा था लेकिन खाली था। बड़ा खुश हुआ। मोहल्ले में एक जगह पर एक बुजुर्ग बैठे हुए थे, ये जो फड़ी होती है ना दहलीज मकान की, बाहर कई बुजुर्ग बेचारे घर में फारग होते हैं, बाहर गलियों में बैठ जाते हैं। तो पूछने लगा, बाबा जी ये मकान खाली है, तो इसका कौन है मतलब है मालिक, मैं बात करके लेना चाहता हूँ किराए पर। बाबा जी की आंखें शशदर है, मैं आपको बताऊंगा आपकी टांगे कांप जाएंगी। बाबा जी कांपने लगे और अंदर भाग गए। कोई जवाब न दिया। उसने दरवाज़ा खटखटाया, काफ़ी देर नहीं खुला। फिर किसी और बंदे से पूछा, उसने कहा भाई इस मकान में भूल कर भी न जाना, मुफ्त भी न जाना, क्योंकि इस मकान में जो एक एक रात नहीं निकालता, सुबह उसकी लाश निकलती है। और ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है जी। तो बहरहाल उसने करते करते किसी को मनाया कि यार मालक का बता दो, तुम्हें क्या लगे लाश निकलती है नहीं निकलती। मालिक के पास गया, मिल गया मालिक उसको। मालिक ने कहा भाई ये मकान भारी है, इसमें साया है और बहुत ख़तरनाक साया है, इसमें जो भी जाता है मारा जाता है। लो जी, उसने कहा कि भाई तू किराया बता कितना लेना है, ये मरने मराने वाला काम मैं ही करूँगा, मैं जवाबदार हूँ। लो जी, अब क्या था, मालिक ने उसे दे दी। अब जब वो रात को वहां पर गया तो मोहल्ले वालों को इश्तियाक हुआ कि भाई अब देखते हैं। रात को अजान से पहले जो सुबह अजान होती है, फजर की अजान से पहले मोहल्ले वाले इकट्ठे होने शुरू हो गए, क्योंकि नमाज के लिए भी लोग उठते हैं कि अब देखते हैं, थोड़ी देर बाद इसकी लाश बाहर आएगी। थोड़ी देर बाद जनाब वो बाहर आया, उसने अंगड़ाई ली और अल्लाह का नाम लेके चल पड़ा। लोगों ने पूछा कहाँ जा रहे हो? उसने कहा भाई नमाज का टाइम है, फजर की, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। नमाज पढ़ के आया, लोग वहीं पे खड़े। उन्होंने पूछा यार तुझे कुछ नहीं हुआ है? उसने कहा क्या होना है, कुछ नहीं सरकार। फिर जो उसने बताया, लोगों के पांव तले जमीन निकल गई। वही वजीफा मैं आपको बताने आया हूं कि जिन्नात की अशर नशर कर देने वाली ये जो वजीफा है, जो आयत है, ये आयत जो आयतुल कुर्सी है, कि देखिए पैसा माल रिज़्क की क्या हैसियत है, हैं जी। इसकी कोई औकात नहीं, जो रब से मांगो अल्लाह देगा। जिन्नात को उसने आग लगा दी, आग से बने हुए जिन को उसने आग लगा दी। तो फिर सोचो कि हैं जी, तो फिर माल दौलत, दुनिया की कफियात जो हैं, दुनिया की जो ज़रूरियात हैं, इसकी क्या औकात है। तो उसने बताया कि मैं जब रात का 12-1 का टाइम था, मैंने देखा कि एक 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 साया सा है जो छत तक है, उसका कद एक हवाला सा था, हवाला यानी कि धुएं जैसा साया, तो वो छत तक है।
وہ میری طرف بڑھ رہا ہے اور مجھے اس طرح لگ رہا ہے جیسے مجھے کانٹے چبھ رہے ہیں، میری طرف گرمی بڑھ رہی ہے۔ تو اس نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی نا، تو جیسے اس نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی اس جن نے بھی پڑھنی شروع کر دی، لیکن پھر ایک ٹائم آیا اس کو آگ لگ گئی۔ وہی اسم اعظم میں آپ کو بتانے آیا ہوں، انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل کیجئے، ہر نماز کے بعد کیجئے۔ عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے خاص عمل کی اجازت کے لیے ایک لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کریں، اور ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ لو جی میری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے عمل اس طرح کرنا ہے کہ جب بھی آپ نماز پڑھ، ہاں جو پورا واقعہ آپ کو نہیں بتایا، کہ جب اس نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی نا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ پر جب وہ پہنچا نا، اس جن کو آگ لگ گئی۔ جن بدتدریج بڑھتا جا رہا تھا اس کی طرف، اور اس کو کانٹے گرمی لگتی جا رہی تھی، لیکن یہ نوجوان جو درویش تھا، جو پڑھا لکھا بھی تھا، اس نے ہمت نہیں آ رہی۔ جب ولا یعودہ حفظہما پر آیا نا، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، تو اس جن کو بڑی اس نے معافیاں مانگی، مجھے چھوڑ دے، میں آئندہ تیرے کو کیا اس گھر سے ہی چلا جاؤں گا۔ اس بندے نے کہا نہیں، اب تیرا انجام برا ہے، تو نے پہلے بڑے ناحق لوگوں کو قتل کیا۔ تو اس جن کو آگ لگ گئی اور پھر آخر ہوا میں وہ غائب ہو گیا۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں نا کہ آپ پریشانیوں سے بچیں، تو یہ دیکھیں آیت الکرسی لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور نیچے جو اس کا آخری حصہ ہے نا، یہ آپ کو مارک کر کے دکھا رہا ہوں، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کی عادت بناؤ۔ ایک تو یاد رکھیں، جب آپ فرض پڑھتے ہو نا، اب دیکھو زور کی نماز ہے، اس میں 12 رکعت ہیں، 4 سنت 4 فرض۔ فرض پڑھنے کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھنے کی عادت بناؤ، کیونکہ حدیث میں ہے کہ جو فرض نماز پڑھنے کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت ہے، جیسے ہی مرے گا جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ لیکن جب پوری نماز ختم ہو جائے نا، تو 11 بار آیت الکرسی پڑھو، ٹھیک ہے؟ لیکن جب آپ آخری حصے پر آؤ نا، یہ نظر آ رہا ہے ولا یعودہ حفظ، پوری آیت الکرسی ہے نا یہ، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، یہ 11 بار پڑھو۔ پوری آیت الکرسی پڑھ کے ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اس طرح 11 بار پڑھ کے پوری آیت الکرسی بار بار 11 بار ٹوٹل پڑھو ہر نماز کے بعد۔ اگر آپ کو کوئی پیسے کی کمی ہے، دولت کی کمی ہے، مال کی کمی ہے، رزق کی کمی ہے، جو بھی آپ کو کمی ہے، وہ رب سے استدعا کرو، دعا کرو، یا اللہ مجھے فلاں کمی ہے، میری پوری فرما دے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر تمنا اللہ پوری کرے گا۔ آزما کر دیکھیے گا، انشاءاللہ کبھی آپ مایوس نہیں ہوں گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔